अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, आपको इस्लामी चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो हमेशा की तरह आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, ताकि इसी तरह की मज़ीद अच्छी अच्छी बातें और इस्लामी वाक़यात हम आपकी खिदमत में पेश कर सकें। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतों के दरवाजे खोल दे, आमीन। चलते हैं वाक़या की तरफ। एक बार हज़रत मूसा अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहे थे, तो बनी इसराइल के एक फ़कीर ने उन्हें रोक कर कहा, ऐ मूसा, अल्लाह के नबी, जब आप वहाँ जाएं तो मेरी भी अर्ज़दाश्त पेश कीजिएगा। अल्लाह ताला से कहना कि मेरे हिस्से में इतना थोड़ा सा रिज़्क़ क्यों है, कभी खाता हूँ तो कभी भूखा रहता हूँ, भूख के मारे मेरा बुरा हाल है। आपने जाकर हस्बे वादा वही अर्ज़दाश्त पेश की तो अल्लाह ताला की तरफ से जवाब आया, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, इस बंदे का रिज़्क़ सिर्फ एक बोरी अनाज के बराबर है, इसलिए इसे तंगदस्ती के साथ देता हूँ ताकि इससे सारी उम्र रिज़्क़ मिलता रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होने के बाद जब वापस हुए, वापसी पर यही जवाब उस साइल को दे दिया। उसने पलट कर कहा, ऐ अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर, जब आपका दोबारा जाना हुआ तो अल्लाह के सामने दोबारा मेरी अर्ज़दाश्त पेश करना कि मुझे वो एक बोरी रिज़्क़ एक ही दफ़ा इनायत कर दें, ताकि मैं एक ही बार पेट भर कर खा सकूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए कोहे तूर की तरफ रवाना हुए और दोबारा उसी फ़कीर का अर्ज़दाश्त अल्लाह के हुज़ूर पेश किया तो अल्लाह ताला ने उसका सारा रिज़्क़ एक ही बार उस फ़कीर को इनायत किया। फिर आप कुछ अरसे बाद उसी फ़कीर के घर के सामने से गुजरे। हज़रत मूसा ने देखा कि वो शख्स बहुत अच्छे हाल में था। अब उसके घर के सामने देगें चढ़ी हुई थीं। आपको ये हैरत हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दोबारा अल्लाह ताला के हुज़ूर जाकर अर्ज़ की कि ऐ बारी ताला, आपका कहा सच है, मगर मैं इतने अरसे के बाद उस फ़कीर के घर के सामने से गुज़रा हूँ, मगर उसका रिज़्क़ तो अभी तक जारी है, बल्कि बहुत अच्छे तरीके से उसे मिल रहा है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, तुम सच कहते हो, मगर वो शख्स बहुत ज़हीन निकला। उसने दिए गए रिज़्क़ से खुद भी खाया और घर वालों को भी पेट भर कर खिलाया, मगर जो रिज़्क़ बाकी बचा उसने मेरी राह में वो खैरात कर दी। और मैंने अपने बंधुओं से वादा किया हुआ है कि अगर कोई मेरी राह में एक हिस्सा खर्च करे तो मैं उसे 70 हिस्से वापस करके देता हूँ। उसने मुझसे तिजारत कर ली है, ऐ मूसा, मैं अपने वादे के मुताबिक उसे मुसलसल लौटा रहा हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बड़े जलीलुल कद्र पैगंबर थे। अल्लाह ताला ने आपको अपने साथ हम कलाम होने का शर्फ भी बख्शा था।
موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہاڑ پر جا کر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے کوہ طور پہاڑ کی طرف جا رہے تھے۔ راستے میں ایک عورت ملی جو بہت زیادہ غمزدہ تھی اور رو رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ اتنا غمزدہ کیوں ہیں اور رو کیوں رہی ہیں؟ تو اس عورت نے اپنا سارا ماجرا بیان فرمایا کہ اے اللہ کے جلیل القدر پیغمبر، میری کوئی اولاد نہیں ہے، عورتیں مجھے بانجھ بن کا طعنہ دیتی ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہو کے مجھے بتائیں کہ میری اولاد ہوگی یا نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے اور عورت کے متعلق پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اس عورت کی قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب واپس ہوئے، واپس آ کر اس عورت کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ کی قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے۔ یہ سنتی ہی وہ عورت بہت زار و قطار روئی اور واپس اپنے گھر کو چلی گئی۔ کچھ دن بعد ایک فقیر اس عورت کے گھر آیا اور کہنے لگا کہ میں بھوکا ہوں، جتنی روٹیاں دو گی اللہ تعالیٰ اتنے بچے دے گا۔ اس عورت نے 4 روٹیاں دیں تو اللہ تعالیٰ نے اسے 4 بچے دیے۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام دوبارہ اس عورت کے گھر کے پاس سے گزرا۔ اس عورت نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، آپ نے تو کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اس کی قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے، تو دیکھو اللہ نے مجھے 4 بچے عطا کیے ہیں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہوئے اور ان کی جستجو بڑھی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم کلام ہونے کے لیے دوبارہ کوہ طور کی طرف روانہ ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے ارشاد فرمایا، اے باری تعالیٰ، آپ نے تو اس عورت کی قسمت میں اولاد نہیں لکھی تھی، لیکن یہ 4 بچے کہاں سے آئے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جب میری راہ میں کوئی اپنا سب کچھ خرچ کرتا ہے تو میں اپنے فیصلے کو بھی بدل دیتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ میرے پیارے دوستو، بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو ہمیشہ کی طرح آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، تاکہ اسی طرح کی مزید اچھی واقعات ہم آپ کی خدمت میں حاضر کر سکیں۔ جزاک اللہ۔